पी के फोकर 27 जो कि तुर्बत एयरपोर्ट से चला था गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट से कराची रवाना होने को तैयार खड़ा था। रवानगी से कबल जहाज़ में मामूल के मुताबिक ऐलान किया गया, ख्वातीन व हजरात अपने हिफाजती बंद बांध लीजिए, हम बहुत जल्द अपने सफ़र को रवाना होने वाले हैं। इस छोटे से एयरक्राफ्ट में 33 मुसाफिर और अमले के 5 अफराद। शाम 5 बजे जहाज़ अपनी मंजिल कराची के लिए आसमान की जानिब बुलंद हुआ और इसे 6 बजे कराची पहुंचना था। परवाज के 20 मिनट के बाद एक दराज कद जवान उठा और कॉकपिट की जानिब बढ़ा। अलिफार होस्टिस खालिदा आफरीदी ने सामने आते हुए गुजारिश की कि सर अब तशरीफ़ रखें, कॉकपिट में आपको जानने की इजाज़त नहीं। वो शख्स उन्हें धक्का देकर हटाते हुए पायलट तक पहुंच गया और पिस्तौल निकालकर पायलट अजहर खान की गर्दन पर रखते हुए खबरदार किया कि वो हुक्म का पाबंद है। इस दहशतगर्द के 2 साथी भी उठ खड़े हुए और पिस्तौल मुसाफिरों पर टान ले। इनमें से एक ने कुछ पैकेट जिस्म के साथ बांध रखे थे, जो कि फटने वाला खतरनाक मटेरियल था। खौफ और हरास की फिजा जहाज़ में सराहत कर गई। दहशतगर्द ने कैप्टन को हुक्म दिया कि ये जहाज़ कराची नहीं, इंडिया दिल्ली एयरपोर्ट जाएगा। इसने कैप्टन को गालियां दें और उन्हें गिन पॉइंट पर धमकाया। कप्तान ने जहाज़ में मुसाफिरों को आगाह किया कि मुअज़्ज़ज़ ख्वातीन वज़रात, जहाज़ हाईजैक हो चुका है और अब ये इंडिया जाएगा। दहशतगर्द ने कैप्टन को इंडिया एयरबेस पैदा करके उतरने की इजाज़त मांगने को कहा। कैप्टन अजहर ने ज़ाहिरी तौर पर इजाज़त हासिल करने की कोशिश की और साथ ही जहाज़ की समत भी बदल दी। ये वो लम्हा था जब पाकिस्तान एयरबेस हेड क्वार्टर में खलबली मच गई, क्योंकि रडार जहाज़ की समत बदलने की निशानदेही कर रहा था और तमाम सिग्नल्स ट्रेस कर लिए गए थे। पाकिस्तान एयरफोर्स के 2 फाइटर जेट फे 1680 वक्त फ़िज़ा में बुलंद हुए और उनका हदफ था पीए फोकर को घेरना, जो किसी सूरत पाकिस्तान ज़मीन से बाहर नहीं जा सकता था। दहशतगर्द ने कैप्टन अजहर को इंडियन हेड क्वार्टर से राब्ता करने को कहा। उन्होंने इंतहाई शराफत से बज़ाहिर हुक्म की तामील करते हुए अपने ही एयरबेस हेड क्वार्टर मिलाते साथ ही एक मखसूस कोड नंबर बोला। ये महज नंबर ही थे, लेकिन इस मखसूस कोड का मतलब था कि जहाज़ हाईजैक हो चुका है। कैप्टन साहिब ने पूछा क्या ये दिल्ली एयरपोर्ट है, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने इंतहाई होशियारी के साथ मुनक़ते कर दिया, मुझे ज़ाहिर करते हुए एक दूसरी जानिब से काल को ड्राप कर दिया गया है। ये सब सुनते ही एयरपोर्ट हेड क्वार्टर में आला हुक्काम की अर्जेंट मीटिंग में एक्शन प्लान बनाया गया। ये मालूम हो चुका था कि दहशतगर्द जहाज़ इंडिया लेकर जाना चाहते हैं, लेकिन एक्शन प्लान में फैसला यह हुआ कि फोकरो हैदराबाद सिंध एयरपोर्ट पर उतारा जाएगा। इसके लिए पुलिस फोर्स के आला तरबियत याफ्ता और कमांडो फोर्स बटालियन से दस्तों मंगवा लिया गया। पाक आर्मी रेंजर्स का दस्ता हाई अलर्ट था। असल ड्रामा तो अभी शुरू होने को था। कप्तान अजहर खान अपने सिस्टम से मिलने वाले खामोश सिग्नल से जान चुके थे कि वो 2 अदद फाइटर जेट के घेरे में है, जिनका इल्म सिर्फ उन्हीं को था। अब उन्होंने दहशतगर्दों के लिए बहाना बनाते हुए कहा कि हमारे पास काफ़ी ईंधन नहीं है जो हमें दिल्ली जा सके, हमें करीबी एयरपोर्ट से ईंधन और खुराक लेना पड़ेगी। का ताल्लुक बलूचिस्तान स्टूडेंट तंजीम से था और वो हर सूरत जहाज़ नया दिल्ली ले जाना चाहते। उनके पास नक्शा भी था और वो नक्शा देखकर आपस में बातें भी कर रहे थे। वो बार बार नक्शा देखते हुए भज एयरपोर्ट को नक्शे में देखकर जिक्र कर रहे थे। उनकी बातें सुनकर कैप्टन ने कहा कि इंडिया का भज एयरपोर्ट करीब पड़ता है, वहां तक जहाज़ जा सकता है, लेकिन इसके लिए इंडियन हेड क्वार्टर से इजाज़त लेना होगी। अब मरहला भोज एयरपोर्ट करके उतरने की इजाज़त लेने का था। कप्तान अजीज़ जानते थे करीब एयरपोर्ट सिंध का हैदराबाद एयरपोर्ट ही था। उन्होंने वहां करते हुए ये पूछा कि क्या ये भज एयरपोर्ट है, क्या आप मुझे सुन सकते हैं। ये पाकिस्तानी हुक्काम को उनका सीक्रेट सिग्नल था कि दहशतगर्द भज एयरपोर्ट उतरना चाहते हैं। जवाब में ठीक हिंदी में एक तुर्बत याफ्ता एयरपोर्ट ने कॉल हैंडल करना शुरू की। यहां से दहशतगर्दों ने इनसे मुज़ाकरात करना शुरू किए और कहा कि वो बलूचिस्तान की आज़ादी की तंजीम से ताल्लुक़ रखते हैं, जहां 33 मुसाफिर हैं, 5 अमले के लोग हैं। वो हुकूमत पाकिस्तान के इंडिया के मुकाबले में न्यूक्लियर तजर्बे करने के खिलाफ हैं और इस हाईजैक से वो पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डालना चाहते हैं कि वो ये तजर्बे ना करें।
اس کے ساتھ ہی انہوں نے یہ ہند کے نعرے لگائے اور کہا کہ وہ انڈیا کی مدد کریں گے اور پاکستان کا ایش جہاز انڈیا لے کر داخل ہونا چاہتے ہیں انہیں بھج ایئر بیس پر اترنے دیں تاکہ جہاز کو ایندھن اور مسافروں کو خوراک پانی دیا جائے انتہائی ہوشیاری سے افسر نے ٹھیٹھ ہندی بولتے ہوئے دہشت گردوں کو تاثر دیا کہ وہ انڈیا سے بول رہا ہے ساتھ میں اس نے ان کی شناخت کے بارے میں پوچھا کہ وہ کون ہے ہم اب پر اعتبار کیوں کریں نتیجے میں دہشت گردوں نے اپنا نام اور رہائشی علاقوں کے بارے میں بتایا کہ وہ بلوچستان اسٹوڈنٹ فیڈریشن سے تعلق رکھتے ہیں سیکیورٹی افسران نے منٹوں میں ان کا ڈیٹا حاصل کر لیا کچھ تگودا کے بعد انہیں بتایا گیا کہ پردھان منتری سے بات کرنے کے بعد ان کی ڈیمانڈ منظور کرتے ہوئے بھجواٹ اترنے کی اجازت دے دی گئی ہے کو ایئرپورٹ سے ہٹانے کا حکم دیا گیا شکار کے لیے جال تیار کیا جا رہا تھا پولیس فورس نے ایئر بیس کی جانب جانے والے تمام راستے بند کر دیے کمانڈوز اور رینجرز تیار کھڑے تھے تمام افسران کی نگاہیں سکرین پر لگی ہوئی تھیں اب جہاز نے فضا میں اپنا ٹائم پاس کرنا تھا جہاز پہلے ہی حیدرآباد کی حدود میں اڑ رہا تھا کیپٹن عزیر ہوشیاری اور ذہانت سے جہاز کو بلندی پر لے گئے اور وہی گول گھوم گھوم کر ٹائم پاس کرتے رہے اور دہشت گردوں کو بتایا گیا کہ وہ انڈیا جا رہے ہیں فائٹر جیٹ اس جہاز کے ارد گرد اڑ رہے تھے اور بخوبی جائزہ لے رہے تھے اس وقت حیدرآباد کے ایئرپورٹ پر تمام لائٹ کو بند کر دیا گیا سارے شہر کی بجلی بند کر دی گئی تاکہ دہشت گرد اپنا علاقہ نہ پہچان سکیں حیدرآباد ایئرپورٹ سے پاکستان کا پرچم اتار کر انڈیا کا جھنڈا لہرا دیا گیا ہیڈ کوارٹر سے معلومات ہندی زبان میں دی جا رہی تھیں کیپٹن عزیر اب جالی بھوج ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والے تھے سارا ایئرپورٹ خالی تھا جب دہشت گردوں نے انڈیا کا پرچم دیکھا تو جائے ہند کے نعرے بلند کیے اور کیپٹن عزیر کو گالیاں دینے لگے تمام کمندوز اور پاک فوج کے جوان جہاز کے رکنے کا انتظار کر رہے تھے رات کے گھپ اندھیرے میں پولیس اور فوج نے گاڑیاں جہاز کے آگے کھڑی کر دی تاکہ وہ دوبارہ ٹیک آف نہ کر سکیں پھر عملے کے 4 افراد بغیر ہتھیاروں کے جہاز میں داخل ہوئے وہ پاک فوج کے تربیت یافتہ خطرناک کمانڈوز تھے انہوں نے انڈین فوج کی وردی پہن رکھی تھی اور ہندی زبان بولتے ہوئے دہشت گردوں سے بات چیت شروع کی کمانڈوز دہشت گردوں کے پاس جو ہتھیار تھے ان کا جائزہ لینا چاہتے تھے اور جہاز میں موجود عورتوں اور بچوں کو کس طرح محفوظ رکھ سکتے ہیں کمانڈوز نے دہشت گردوں کو کہا کہ اب پہلے سے انڈیا میں ہیں اب عورتوں اور بچوں کو یہاں چھوڑ کر دہلی چلے جائیں اب وہ اس بات پہ راضی ہو گئے جہاز سے عورتوں اور بچوں کو اتار لیا گیا انہوں نے انڈین فوج کی وردی پہن رکھی تھی اور ہندی زبان بولتے ہوئے دہشت گردوں سے بات چیت شروع کی کمانڈوز مسافروں کے اترنے کی دیر تھی کہ اچانک تربیت یافتہ کمانڈوز اچانک جہاز میں داخل ہو گئے اور اللہ اکبر کہتے ہوئے دہشت گردوں پر ٹوٹ پڑے اللہ اکبر کے نعرے نے ان کو حیرت میں ڈال دیا اس بدحواسی کی سی صورت حال میں ایک دہشت گرد نے فائر کیا جو ضائع ہوا ریکارڈ کے مطابق 3 منٹ کے اندر دہشت گردوں کو قابو کر لیا گیا وہ حیران پریشان تھے کہ بھوج ایئرپورٹ پر اللہ اکبر کے نعرے والے کہاں سے آ گئے اس طرح ان دہشت گردوں کی کوشش ناکام بنا دی گئی اور ان دہشت گردوں کو 17 سال بعد 2015 28 مئی کو پھانسی پر لٹکا دیا